दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपनी कीमती राय से मुस्तफ़ीज़ करें और ताकि हम अपने चैनल में बेहतरी ला सकूँ। आज के इस वीलॉग में हम इमरान खान ये जिक्र करेंगे कि इमरान खान न्याज़ी किस तरह पाकिस्तान के इस्तेहकाम और आइन के साथ खिलवाड़ कर रहा है, उसको गैर मुस्तहकम करना चाहता है। जमामा खान के घर के सामने जो मुजाहरा हो रहा है उसके बारे में मैं अपना अपना नुक्ता नज़र पेश करूँगा। हमारा बैगर्स दे नॉट चूज़र जो ट्रेंड इन्होंने बनाया था और इम्पोर्टेड हुकूमत उसके बारे में जो उन्होंने बनाया था ट्रेंड, उसके बारे में मैं जिक्र करूँगा। एक चंदे का धंधे के बारे में मैं इसका जिक्र करता हूँ कि उसके अंदर जो है ना ये हकीकत क्या है, और इमरान खान न्याजी की जो है ना इनडायरेक्टली ऑफशोर कंपनी किसके नाम, जिसके अंदर और कितना पैसा है किसके नाम, और इमरान खान न्याजी की बहसीत वज़ीर आज़म बाहर जाते हैं। और हम सबसे पहले मैं ज़िक्र करूँगा, जैसे कि मैंने ये शुरू में बोला है, कि इमरान खान न्याज़ी पाकिस्तान को किस तरह गैर मुस्तहकम करना चाहता है, और गैर मुस्तहकम का करने की साजिश में वो डायरेक्टली मुलव्वस है। किसके इशारे पर है ये आप बेहतर समझते हैं। जब ये चंदे की गुठलियाँ खुलेंगी, जब फॉरेन फंडिंग केस का फैसला होगा, तो आपके इल्म में ये ब्लैक एंड वाइट की तरह ये आ जाएगा कि इमरान खान न्याज़ी किन के इशारों पर ये सारा काम ये कर रहा है, पाकिस्तान को आईनी बहरान का शिकार कर रहा है। जैसा मैं क्विकली ये अर्ज करता हूँ कि जैसा कि जब हुकूमत के खात्मे का आखिरी दिन था इमरान खान न्याज़ी की, और उससे पहले जब 3 अप्रैल को ये सूरी ने जब रूलिंग देकर ये हाउस को जर्म कर दिया, तो विदाउट तहरीक अदम आईनी बहरान पैदा हुआ। उसको आईनी इदारों ने उसको रिवर्स किया, रिवर्स करके फिर उस दिन पूरा दिन इमरान खान न्याज़ी ने हट दर्मी लगाई, कुर्सी से टेकता रहा, आइन की बेहरमती की, आइन के साथ वो चला नहीं। जब ये आइन आइन के मुहाफ़िज़ इदारे यानी कि अदलिया और सिक्योरिटी एजेंसी जब ये हरकत में आई, तकरीबन कोई रात को 10-11 बजे, तो उस वक़्त इसको होश आई। फिर उस वक़्त जो है ना ये स्पीकर ने ये ऐलान करके कि मैं न्याज़ी का वफ़ादार हूँ, न्याज़ी का मैं पालतू हूँ, तो मैं उसके ख़िलाफ़ में वोटिंग नहीं कर सकता, मैं अपना रिज़ाइन देता हूँ। तो याद सादक ने वो सारा ये मरहला मुकम्मल किया। तो ये खैर तो एक फ़ेज़ मुकम्मल हो गया, कायदे-ए-बान भी चुना गया, और उसके बाद ये अगला फ़ेज़ आ जाता है कि कायदे-ए-बान का जब चुनाव था, वोटिंग थी, उस वक़्त यूनानिमसली जो है ना ये हाउस से शाह महमूद कुरैशी की क़यादत में, क्योंकि इमरान खान न्याज़ी तो भगोड़ा है, वो तो है नहीं, तो उसकी क़यादत में उन्होंने सारे जो है ना वो बंदे उठ गए कि हम ये रिज़ाइन करते हैं, रिज़ाइन क्या कर वो निकल गए। तो ये एक साइक्लो स्टाइल उन्होंने, जैसा कि मैंने पिछले वीलॉग में जिक्र किया, साइक्लो स्टाइल उन्होंने रिज़ाइन छुपवाए हुए थे, एक फार्मा था, नाम लिखो साइन करो दैट्स इट। और डिप्टी स्पीकर ने, हालांकि असद कैसर ने यह अनाउंस किया था कि मैं और डिप्टी स्पीकर मुस्तफ़ा होते हैं, तो मगर डिप्टी स्पीकर का इस्तीफ़ा उधर नहीं पहुंचा हुआ था। उसने इजलास की सदारत की और वो इस्तीफ़े बगैर किसी तस्दीक के ये प्रटेंड करके कि मैंने तमाम प्रोसीजर जो है ना अडाप्ट किया है, तो वो 123 इस्तीफ़े उसने मंजूर कर लिए। नोटिफिकेशन, क्योंकि ये टोटली आइन के मुतसादम उसकी उसका फ़ैसला था, तो असम्बली के और हुकूमत भी चेंज हो चुकी थी। अगर हुकूमत चेंज ना होती तो हो सकता है कि ये इस वक्त ये थोड़ा सा आइनी बहरान और शदीद हो जाता। तो उसी वक्त जो है ना ये हुकूमत ने मियाँ शहबाज शरीफ की हुकूमत, जो अपोजिशन है, जो PDM की और बाकी तमाम जमातों की है, तो उन्होंने इसके ऊपर एक्शन लिया और नोटिफिकेशन वो रखवाए। और असम्बली के अंदर भी जो बैठे हुए हैं, जो असम्बली के जो स्टाफ है, जो सेक्रेटरीज वगैरह हैं, उनको भी पता है कि ये इरेगुलरिटी हुई है, ये गैर आइनी कदम था, तो इसलिए उन्होंने नोटिफिकेशन को रोक कर रखा, आगे जारी नहीं किया, इलेक्शन कमीशन को भेजा नहीं है। तो आज जब ये बिला मुकाबला राजा परवेज़ अशरफ जो है ना ये स्पीकर मंतखब हो चुके हैं, उनको भी मुबारक, साबिक़ वज़ीर आज़म भी रहे हैं, बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने अपना शार्ट टर्न और बहसीत वज़ीर आज़म जो है ना वो गुजारा। तो अब वो इस जो ये सूरी ने, कासिम सूरी ने जो एक गैर आइनी हरकत की थी इमरान खान का पालतू होने का सबूत देते हुए, तो उसको वो नए टाइटल करेंगे इंशाल्लाह राजा परवेज़ अशरफ साहब। जैसा कि मैंने अपने मुतअद्दिद वीलॉग्स में मैंने जिक्र किया कि इस्तीफ़ों का जब नौबत आई, तो इमरान खान की पॉकेट में 25-30 से या 40 से आप लगा लें, 50 चले लगा लें, तो इससे ज़्यादा इमरान खान के साथी नहीं होंगे
बाकी सारे जो है ना ये इमरान खान नियाज़ी के लिए अपना सियासी मुस्तकबिल दांव पर नहीं लगाएंगे। तो एक एक और चीज़ जो है ना ये अब मैं जिक्र करता हूँ आगे, कि इमरान खान नियाज़ी जो है ना ये बार बार ये क्लेम करता है कि मेरे पास अल्लाह ताला का दिया हुआ सब कुछ है, मैं सियासत में क्यों आया, मुझे सियासत में आने की ज़रूरत नहीं थी। तो सियासत में जनाब आप आया करप्शन के लिए। अगर आपकी ये बात मान ली जाए कि अल्लाह ताला का दिया हुआ आपके पास सब कुछ था, तो आपने ये तोशा खाने में जो वारदात डाली है, जो आपने हार बेचा है, जो घड़ी की वारदात आपने डाली है, जिसको आप अब घड़ी तो तस्लीम कर चुके हैं, आपने भी तस्लीम किया है आपने एक इंटरव्यू में, और अभी ये आपका वो डब्बू फवाद डब्बू ने भी जो है ना वो भी तस्लीम किया है कि घड़ी हमने ली, हमने खरीदी, हमने बेची, तो उसमें जुर्म क्या है। तो भाई उसमें जुर्म ये है कि जब कोई गैर मुल्की बंदा तोहफा देता है, ये पाकिस्तान की ऑनर होती है, तो वो तोहफा बेचने के लिए नहीं होता, वो तोहफा तोशा खाने में जाता है। तोशा खाने में जब जाता है, अगर किसी को पसंद है, कमेटी उसका फैसला करती है, तो वो उसकी कीमत का तयन करते हैं। तो कीमत का जब तयन होता है, तो उसकी परसेंटेज देकर ये आप खरीद सकते हैं, ये आपका हक है। तो मगर उसको बेचने का आपका हक नहीं है, वो खरीद कर आप अपने घर में रख सकते हैं। तो ना ही तो आप आगे उसको किसी को तोहफा दे सकते हैं, ना ही आप उसको बेच सकते हैं। तो आपने औने पौने दामों को लेकर आगे महंगे दामों आपने बेचा। तो जब आपकी वारदातें भी शहजादा मोहम्मद बिन सुल्तान ने जो घड़ी दी थी वो पकड़ी, तो उसने ख़रीद ली। जब आप बेचने के लिए गए थे, ख़रीद कर उसने अपने पास रख ली। तो आपका या पाकिस्तान का वक़ार ये कहाँ पर ये लगा जाकर, क्या सोचते होंगे आपके बारे में। तो जो इमरान खान का नैरेटिव जो है ना, ये इमरान खान नियाज़ी ने बार बार जो है ना एक अमेरिकन सफ़ीर का जो है ना ये हवाला देकर ये कहता है कि पाकिस्तानी पैसे के लिए अपनी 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 माँ भी बेच सकते हैं। तो वो आपके लिए उसने बोला होगा, क्योंकि आपने तोशा खाने से सस्ते दामों चीज़ लेकर तो आपने आगे बेची है। तो आपकी तरह के जो करैक्टर होते हैं वो पाकिस्तान का इमेज वो ख़राब करते हैं। तो आप अपनी अदाओं पर हजूर गौर कीजिए। और ये मौजूदा हुकूमत जो इस वक्त आई है मियाँ शहबाज शरीफ की क़यादत में, तो मेरी उनसे भी गुजारिश है कि आपने जितनी भी वारदात डाली है उनकी एक फेयर इन्वेस्टिगेशन कराकर और आपको जो है ना अरेस्ट किया जाए आपको, ताकि अगर आप इसमें मुलव्वस हैं तो आपको गिरफ्तार किया जाए और फेयर ट्रायल हो, आपका स्पीडी ट्रायल हो, ताकि लोगों के सामने आपका असल चेहरा जो आ सके। तो आपने एक और चीज़ जो है ना ये बोली कि बैकर्स दे नॉट चूज़र। तो आपने ठीक बोला, मैं उससे मुतफिक हूँ कि बैकर्स दे नॉट चूज़र। आपने ये ट्रेंड बनाया, आपने ये भी ट्रेंड बनाया कि इम्पोर्टेड हुकूमत जो है ना ये नामंजूर, ये भी आपने ट्रेंड बनाया। तो वो भी आपने दुरुस्त ट्रेंड बनाया। मगर जो आपके मुखातब थे उसके साथ मैं मुतफिक नहीं हूँ कि बैगर्स बैगर्स कौन है, बैगर्स तो आप हैं। तो आपने सारी ज़िंदगी जो आपने बार बार इस चीज़ का जो है ना इजहार भी किया कि मुझे चंदा मांगने के अलावा मुझे कोई काम नहीं आता। ठीक है, तो चंदा मांगते हैं आप, खैरात भी मांगते हैं आप, ज़कात भी मांगते हैं, उसकी चोरी भी करते हैं, उसके ऊपर वारदातें भी डालते हैं। शौकत खानम के लिए या नमन के लिए फ़ंड आप में लेते हैं, तो आप यूज़ करते हैं अपनी पीटीआई को प्रमोट करने के लिए। तो ये फॉरेन फंडिंग केस में भी ये यही चीज़ें हैं आपके जो आगे आने वाली हैं, जिसको आपने 2014 से लेकर अब तक आपने चलने नहीं दिया फॉरेन फंडिंग केस को। तो अभी इसका भी इंशाल्लाह 1 महीने के अंदर फैसला आ जाएगा। तो आपका चेहरा जो है ना और लोगों के सामने, आपका स्याह चेहरा आपके सामने आ जाएगा। तो आप गदागर आप हैं, बैगर्स आप हैं, चॉइस आपके पास नहीं है। आपने अभी एक जलसा किया तो उसके बाद आप उनकी बाँ आप करने लगे। आपने पहले वो क्योंकि आपके लिए तो ये धंधा है ना, जलसे करना, लोगों को एंटरटेनमेंट देना, क्योंकि आपके जलसे तो कम और कॉन्सर्ट ज़्यादा होते हैं। तो कॉन्सर्ट के लिए लोग जाते हैं। तो रात को आप वारदातें लगा रहे हैं, आपको इतना शर्म नहीं आती कि दावा आप रियासत मदीना का कर रहे हैं और रात को लोगों को आप इबादत नहीं करने दे रहे। तो जो कराची का जलसा हो रहा है उसके लिए अली हैदर जैदी ने जो है ना वो एक अकाउंट भी क्रिएट किया, अकाउंट क्रिएट करके लोगों से पैसे मांगे। तो ये गुदागरी नहीं है तो ये और क्या है। तो ये मॉडर्न ज़बान में आपकी ज़बान में इसको कुछ और कहते होंगे। तो मगर ये है कि पूरी दुनिया इसको गदागरी ही इसको गर्दानती है।
پھر اس کے بعد نہ صرف یہ کہ جب آپ کا یہ پاکستانیوں سے 100 روپے لے کر آپ کا دل نہیں بھرا، ٹھیک ہے، آپ عام آدمی کی جیب پر ڈاکہ آپ نے مارا، جو آپ کے فالوور ہیں ان کی جیب پر آپ نے ڈاکہ مارا، تو آپ نے اوورسیز یوتھیوں کو جو ہے نا اوورسیز یوتھیوں سے اپیل کی. تو جتنے بیوقوف اوورسیز یوتھی ہیں اور حقائق سے دور ہیں، دنیا میں کوئی بھی بندہ حقائق سے اتنا دور نہیں ہے، کیونکہ وہ ایک پتہ نہیں کہ عجیب الخلقت یہ مخلوق ہے کہ ان کو نہ تو یہ سویلائز سوسائٹی میں رہتے ہیں کہ ڈیموکریٹک سوسائٹی میں رہتے ہیں، ان ملکوں میں رہتے ہیں جہاں پر جمہوریت اپنے پورے آب و تاب سے نافذ ہے جمہوریت. تو جمہوریت کی بیوٹی کو وہ نہیں، وہ یہاں پر تو انجوائے کر رہے ہیں، مگر پاکستان کے لیے ان کا جو ہے نا وہ پاکستان کے لیے وہ کام کر رہے ہیں کہ جو پاکستان کو غیر مستحکم کرنے والا، ڈی اسٹیبل کرنے والا ہے. آپ ان کے ذہن میں ایسی چیزیں ڈالتے ہیں، وہ ان کو پک کرتے ہیں، تو وہ پک کر کے چلے جاتے ہیں. آپ نے ان اوورسیز یوتھیوں سے چندہ مانگا ہے، تو ان سے چندہ کیوں مانگا ہے؟ تو یہ ایک بہت اہم کوشچن ہے. تو وہ چندہ جو ہے نا وہ اگر آپ اس کو چیزوں کو اپنے ڈاٹس کو جوڑیں گے تو یہ آپ اوورسیز پاکستانیوں کو ٹارگٹ کر کے جو آپ کے فالوورز ہیں ان سے چندہ کیوں آپ جو ہے نا وہ اینٹتے ہیں. تو وہ چیزیں جب آپ ڈاٹ جوڑتے ہیں تو آپ کو سمجھ آ جاتی ہے. عمران خان نیازی شروع دن سے ہی پاکستان کو 2014 کا درنا جب یہ لانچ کیا تھا 2011 میں، تو اس کے بعد سے لے کر اب تک جو ہے نا عمران خان نیازی پاکستان کو دن بہ دن ڈی اسٹیبل کرنے کے چکر میں. یہ 2014 کا دھرنا بھی آپ کو یاد ہے کہ اتنے اہم بیرونی سربراہان مملکت نے اپنے دورے کینسل کیے اور پاکستان کو جو ہے نا ایک ہوا میں جو ہے نا معلق کر کے رکھا، غیر یقینی کفیت کا جو ہے نا انہوں نے شکار رکھا 2014 میں بھی. اور ان کا اپنا پورا ٹینیور عمران خان نیازی کا یہ دیکھ لیں کہ پاکستان دن بہ دن جو ہے نا یہ ڈچ میں گیا ہے، چاہے وہ معاشی سطح پر ہو، چاہے وہ سماجی سطح پر ہو، چاہے امن و امان کی صورتحال ہو، چاہے پاکستان کی انڈسٹری ہو، چاہے پاکستان کی خارجہ پالیسی ہو. تو پاکستان نے لوز ہی کیا، اور سب سے بڑا لاس پاکستان کا جو ہوا ہے وہ کشمیر کا لاس ہوا ہے. تو اس کے اوپر بھی آپ کی نہ تو کوئی پالیسی ہے نہ آپ نے کوئی توجہ ہوگی. تو آپ پاکستان کی بدنامی کے لیے، پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے اور کیا آپ کر سکتے ہیں، اور ہمارے پاس ہے ہی کیا؟ تو اوورسیز یوتھی جو ہیں یہ ایک غیر آئین شکن بندے کی سپورٹ کر کر بہت برا یہ کر رہے ہیں. اور یہ جس طرح آپ نے معاشرے کے اندر جو ہے نا سیاسی جو ہے نا عدم برداشت کا کلچر جو فروغ دیا ہے، گالی گلوچ کا کلچر جو فروغ دیا ہے، اس کی آگ میں نہ چاہتے ہوئے دوسرے بھی جو ہے نا لپیٹے جا رہے ہیں. جمائمہ خان کے گھر کے سامنے ایک مظاہرہ ہو رہا ہے، اناؤنس کیا ہے، نہیں ہونا چاہیے، اور یہ طریقہ کار بالکل غلط ہے. مگر اس کی ابتدا آپ نے کی. آپ نے جو بندہ آپ کے ساتھ متفق نہیں ہے ان کے گھروں میں آپ نے بلوے کروائے. یہ اسلام آباد میریٹ ہوٹل میں یہ ایک ریاکشن ہوا، تو اس کے اوپر بھی آپ نے بڑا واویلا کیا. اور جمائمہ خان یہ دعویٰ کرتی ہے کہ میرا سیاست کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. تو جمائمہ صاحبہ آپ اپنی پرانی ٹویٹس وغیرہ دیکھ لیں، اپنے پرانے جو ہے نا ایکشنز دیکھ لیں کہ آپ کس طرح عمران خان کی سپورٹر رہی ہیں، کیونکہ آپ کے بھی ہاتھ جو سنا ہے کہ اس عمران خان کی کرپشن کے اندر جو ہے نا آپ اس کی معاون رہی ہیں. اور 2011 کا جو مجھے یاد ہے، جو عمران خان نیازی کا پاشا نے اور ظہیر الاسلام نے جو شو کروایا تھا، جو اسپانسر شو تھا پاکستان کی گراؤنڈ پر، وہ اسپانسر وہ تھے، ذمہ دار وہ تھے. تو اس کے اندر بھی آپ جو ہے نا جلسے کے اندر آپ آئی تھی. آپ نے متعدد بار آپ عمران خان نیازی کی بیک پر آپ کھڑی رہی ہیں، باوجود اس کے کہ آپ اس کی بیوی نہیں. وہ شرعی طور پر وہ آپ سے علیحدہ ہو چکا ہے، آپ اس کے بچوں کی ماں ضرور ہے. اور ٹیرین وائٹ کی بھی آپ گارڈین ہیں، کیونکہ آپ نے گارڈین کا جو میرے بہترین علم کے مطابق ہے، آپ نے اس کی گارڈین شپ جو ہے نا وہ آپ نے ادھر کورٹ میں جو ہے نا وہ دیا ہوا انڈر ٹیکنگ کہ میں اس کی گارڈین ہوں. تو آپ بھی سیاست میں ملوث ہیں، یہ چیز ہونی نہیں چاہیے. اور اس کا اختتام یہ چیز جو گھروں کے سامنے یا ڈیروں کے سامنے یا سیاسی پارٹیوں کے دفتروں کے سامنے یہ جو مظاہرے ہوتے ہیں، یا جو میاں نواز شریف کے سامنے بھی آپ کا
نہ ان کے دفتر کے ان کے بیٹوں کے دفتر کے ساتھ سامنے کر رہے ہیں، حالانکہ ان کا سیاست سے تعلق نہیں. ٹھیک ہے، جو بھی ان کے اوپر کرپشن کے چارجز ہیں وہ ہیں، ان کا جواب انہوں نے دینا ہے، سامنا بھی انہوں نے کرنا ہے، میاں صاحب نے کرنا، ان کے بیٹوں نے کرنا. مگر یہ نہ تو آئین، نہ ہی ایک قانون، نہ ہی آپ کو کوئی ایک مہذب معاشرہ اس چیز کی اجازت دیتا ہے کہ آپ ان کے گھر کے سامنے جا کر بلوا کریں. تو اس ٹرینڈ کو روکنے کی ابتدا بھی عمران خان نیازی نے خود کرنی ہے، اور اپنے کارکنوں کو کیا کر، اپنے فالوورز کو کیا کر اس کا اختتام کروانا ہے. اگر آپ اس ٹرینڈ کو روکنا چاہتے ہیں، کیونکہ کب تک بندہ برداشت کرتا ہے. ہر بندے کی ایک لمٹ ہوتی ہے. جب آپ دوسروں کا جو ہے نا ناک میں دم کریں گے تو یقیناً وہ بھی آپ کو رد عمل کے طور پر وہ بھی آپ کو ویسا ہی ٹریٹ کرے گا. تو ابھی میں ایک اور طرف یہ جو لاسٹ میرا ایک پوائنٹ رہ گیا ہے وہ میں ڈسکس کرتا ہوں، اور اس کے پశ్چات میں ویرا کا اپنا کلوز کرتا ہوں. کہ ٹیرین وائٹ جو سیتا وائٹ کی بیٹی ہے، سیتا وائٹ کلیمنٹ تھی، وہ اپنی ساری زندگی اسی جدوجہد میں رہی، اور اپنی اس نے جان جو ہے نا خالق حقیقی کو وہ دے دی کہ عمران خان نیازی ٹیرین وائٹ کا بایولوجیکل فادر ہے، ناجائز اس کا والد ہے، جو ہماری اسلام کی زبان میں یا ہمارے کلچر میں تو یہ اس کے حرام کے نطفے سے یہ پیدا ہوئی ہے، وہ بچی. تو جبکہ یہ یہاں کی سوسائٹی میں اس کا بایولوجیکل فادر اس کو بولتے ہیں، یا لو چائلڈ اس کو بولتے ہیں. تو اس کی گارڈین یہ ہے اپنی جمائمہ خان، اس کی گارڈین ہے، لیگل گارڈین. کیونکہ جب یہ عمران خان کی بیوی تھی تو اس نے جو ہے نا وہ انڈر ٹیکنگ دی تھی امریکن کورٹس کے اندر کہ میں اس کی گارڈین میں بنتی ہوں، تو اس کی گارڈین ہے وہ. تو عمران خان نیازی نے ٹیرین وائٹ کے جو خبر گرم ہے، جس کی جو میرے تک بھی پہنچی ہے اور مختلف جگہ پر یہ گردش کر رہی ہے، کہ ٹیرین وائٹ کے نام پر اس نے ایک آف شور کمپنی بنائی، اور اس کے اندر تقریباً وہ 27 کروڑ ڈالر کے قریب اس کے اندر فنڈ ٹرانسفر کیے. تو اس کی یہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. عمران خان نیازی کا طریقہ واردات ہی یہی ہے. اور جو فارن فنڈنگ جو یوتھیوں سے، یہ اوورسیز لوگوں سے یہ فنڈ بھی جو ہے نا یہ کر رہا ہے، کیونکہ یہ بیرونی ایجنڈے پر یہ کام کر رہا ہے. جو بیرونی آقا جنہوں نے اس کو فائنینشیل سپورٹ کرنا ہوتا ہے تو وہ تھرو اوورسیز یوتھیوں کے ہی وہ کریں گے. تو یہ نکتہ ہے، یہ ڈاٹ ملانے والا ہے، اس کو ملائیں تو آپ کو عمران خان نیازی کا طریقہ واردات بھی سمجھ آئے گا، اور آپ کو یہ بھی سمجھ آئے گا کہ عمران خان کس کے کہنے پر پاکستان کو آئینی بحران کا شکار کرنا چاہتا ہے، پاکستان کو غیر مستحکم کرنا چاہتا ہے. تو یہ سوال، اس کا جواب جاننا بہت اہم ہے. اور بحیثیت ایک ڈیموکریٹک پرسن اور پاکستان کے ویل وشر ہونے کے ناطے، آئین کے ساتھ وفادار ہونے کے ناطے، میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم عمران خان نیازی کی سازشوں کو اس کے سامنے سیسا پلائی دیوار ثابت ہوں. اور چاہے آپ اوورسیز میں ہیں، چاہے پاکستان میں ہیں، آپ ایک ڈیسنسی کے ساتھ، آپ لاجک کے ساتھ عمران خان نیازی کے نیریٹو کو آپ فیل کریں، کیونکہ وہ نیریٹو پاکستان کے خلاف ہے، وہ نیریٹو پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے. اور پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کی وکالت آپ نے کرنی ہے، اس کی حفاظت آپ نے کرنی ہے، اس کی حفاظت میں نے کرنی ہے، اور اس کی حفاظت پاکستان کے آئینی اداروں نے کرنی ہے، پاکستان کی سیکورٹی ایجنسیوں نے کرنی ہے، پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز نے کرنی ہے. تو آپ ان کے ہاتھ مضبوط کریں جو آئین کی بالادستی پر یقین رکھتے ہیں، جو پاکستان کا استحکام چاہتے ہیں، جو عمران خان کی غلامی سے جو نکلنا چاہتے ہیں. انہوں نے یہ ہیپناٹائز کیا ہوا ہے اوورسیز یوتھیوں کو. وہ عمران خان کی نیازی کی عمران خان نیازی کے ذہنی طور پر وہ غلام ہے. ان کو اچھے برے کی تمیز نہیں. جس طرح یہ کینیڈا میں یہ گند مچا رہے ہیں، اس سے پاکستانی قوم کا امیج بری طرح یہ ڈیمیج ہو رہا ہے. آپ یہ میری بات لکھ لیں کہ یہ پاکستان کے ساتھ یہ وفا نہیں کر رہے، یہ پاکستان کا امیج خراب کر رہے ہیں، یہاں کینیڈا میں بیٹھ کر، باقی دیگر ممالک میں بھی بیٹھ کر. اگر ان کو اتنی یہ لائلٹی ہے تو چھوڑیں یہاں کی شہریت، تو یا چھٹیوں پر چلے جائیں، عمران خان نیازی کے ہاتھ جا کر ہاتھ مضبوط کریں. اگر وہ جیل بھرو تحریک شروع کرتا ہے تو جائیں اس کے ساتھ، جیل بھریں جائیں. اگر آپ اتنے ہی وفادار ہیں اس کے ساتھ تو وفا
सिर्फ पाकिस्तान के साथ वफा, सिर्फ पाकिस्तान की स्टेट के साथ वफा, सिर्फ पाकिस्तान के जमहूरी इदारों के साथ वफा, सिर्फ पाकिस्तान के आइन के साथ। इसके साथ मैं अपना वीला ख़त्म करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे वीला को वॉच करने के लिए। और अगर आप इससे मुतफिक हैं मेरे वीला के साथ तो काइंडली दूसरों के साथ ये शेयर करें और अपने कमेंट्स डिसेंसी के साथ मुझे दें। बहुत बहुत शुक्रिया।